सूरज सुबह सवेरे ही पूरी आबोताब से चमकने लगा। शहर में गर्मी का राज बरकरार, पारा 43 डिग्री तक जाने की पेशगोई। कम से कम दर्जा हरारत 30 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। महकमे मौसमियात के मुताबिक आज शहर में बारिश का कोई इम्कान नहीं। सूरज ने आग बरसाई तो बिजली ने भी आंखें चुराई। शहर में गैर एलानिया लोड शेडिंग का दौरानिया 10 घंटे से बढ़ गया। गर्मी से सताए शहरियों की दहाई भी किसी काम न आई। लेस्को को शॉर्टफॉल का सामना, बिजली की बंदिश पर पानी भी नायाब हो चुका। हीट वेव इमरजेंसी, लेस्को के इंतजामात मुकम्मल। चीफ एग्जीक्यूटिव लेस्को इंजीनियर शाहिद हैदर ने फील्ड में इजाफी अमला तैनात कर दिया। जीएसओ कंस्ट्रक्शन और स्ट्रीट लाइट से 117 एहलकार फील्ड में तैनात। बिजली सप्लाई में तातुल की सूरत में फौरी एक्शन लिया जाए, चीफ एग्जीक्यूटिव लेस्को की हिदायत। लेस्को का बिजली चोरों के खिलाफ ऑपरेशन, 24 घंटे में 555 मुलजिम बिजली चोरी में मुलविस पाए गए। 183 के खिलाफ मुकदमात दर्ज, 55 गिरफ्तार हुए। पकड़े जाने वाले कनेक्शंस में 11 कमर्शियल, 4 ज़रई और 540 डोमेस्टिक थे। FIA का लेस्को अफसरान के खिलाफ एक्शन, करोड़ों रुपए बदउनवानी की तहकीकात शुरू कर दी। चीफ इंजीनियर ताहिर म्यू, जर्नल मैनेजर आमिर यासीन, मैनेजर अबू बकर और आसिम जमीर के खिलाफ इंक्वायरी। लेस्को अफसरान ने 132 kV सर्किट ब्रेकर की फराहमी के ठेके मनपसंद अफराद को दिए। IMF का गैस मजीद महंगी करने का मुतालबा, हुकूमत ने घरेलू खाद, CNG और सीमेंट सेक्टर के लिए गैस महंगी करने की तैयारी कर ली। डोमेस्टिक फर्टिलाइजर, सीमेंट सेक्टर के लिए अगस्त से गैस महंगी होगी। प्रोटेक्टेड और नॉन प्रोटेक्टेड सार्फिन के लिए बिल 100 से 400 रुपए तक बढ़ाने की तजवीज़। हुकूमत महंगाई के तूफान के आगे बंद बांधने में नाकाम। महंगाई के मारे आवाम के लिए सस्ती अशिया का हुसूल ख्वाब बन गया। सब्जी, दालें, फल, गोश्त सब कुछ महंगा हो गया। प्राइस कंट्रोल कमेटियां दफातर में बैठी, इंतजामिया को सब अच्छा की रिपोर्ट देने लगी। खुद साख्ता महंगाई ने गरीब आवाम का जीना मुश्किल बना दिया। कल के सियासी हलीफ आज के हरीफ बन गए। हत्या की इज्जत बिल पर पीपल्स पार्टी ने नून लीग से राहें जुदा कर ली। पीपल्स पार्टी के तमाम मेंबर सूबाई असम्बली ऐवान से गैर हाजिर रहे। पार्लिमानी लीडर अली हैदर गिलानी ने कहा कि बिल के हवाले से ना पूछा गया ना बताया गया। पीपल्स पार्टी इस बिल का हिस्सा नहीं बनना चाहती। पीपल्स पार्टी आज़ादी सहाफत पर यकीन रखती है। हद तक इज्जत कानून, पंजाब असम्बली वापस भेजने के लिए गवर्नर पंजाब को खत। हद तक इज्जत का कानून आइन के आर्टिकल 19 के मुनाफी है। कानून के निफाज से आज़ादी इजहार का गला काट दिया गया। खत सरबराह जुडिशल एक्टिविज्म पैनल अजहर सदीक ने गवर्नर पंजाब को भिजवा दिया। डॉक्टर यास्मीन राशिद की तबीयत नासाज, सर्विसेज हस्पताल मुंतकिल। यास्मीन राशिद को हाई ब्लड प्रेशर और गैस्ट्रो की शिकायत है। असिस्टेंट प्रोफेसर मेडिसिन यूनिट 1 प्रोफेसर खतीजा मुनीर ने यास्मीन राशिद का चेकअप किया। डॉक्टर यास्मीन राशिद का ब्लड प्रेशर ज्यादा रहा। डॉक्टर यास्मीन राशिद चंद रोज से कुछ खा पी न सकी। कैद की वजह से जिस्म में पानी की कमी हो गई। सीनियर PTI रहनुमा की सेहत के बारे में जिल की मेडिकल रिपोर्ट मंजरियाम पर आ गई। मेडिकल रिपोर्ट में यास्मीन राशिद की सेहत को तशवीशनाक करार दिया गया। जाली भर्ती केस में चौधरी परवेज इलाही की जमानत का तहरीरी फैसला जारी। प्रोसिक्यूशन किसी मुलजिम का जुर्म साबित करने में नाकाम रहा। सरकारी वकील ने मुलजिम को जेर हिरासत रखने के लिए परवेज इलाही, मोहम्मद खान भट्टी से मुबैना रिकवरी को बुनियाद बनाया। 7 सफ़हात पर मुश्तमिल तहरीरी फैसला जारी। दोबारा गिनती के लिए इलेक्शन कमीशन के इख्तियारात लामहदूद नहीं। लाहौर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन की रिकाउंटिंग से मुतल्लिक इख्तियार की तशरीह कर दी। इलेक्शन कमीशन इख्तियार से तजावुज़ नहीं कर सकता। अदालत के लिए उम्मीदवार राना अरशद की कामयाबी के खिलाफ दरख्वास्त पर एमएक्स PP 133 से राना अरशद की कामयाबी का नोटिफिकेशन कल अदम करार।
صوبائی وزیر اطلاعات عظمہ بخاری کی ایرانی کونسلیٹ آمد، قائم مقام ایرانی کونسل جنرل علی اصغر مغاری سے ملاقات، ایرانی صدر سعید ابراہیم رئیسی اور وزیر خارجہ کے انتقال پر اظہار تعزیت۔ صوبائی وزیر نے کہا کہ ایرانی صدر کی وفات پر پوری پاکستانی قوم غمزدہ ہے۔ وائس چیئرپرسن پی ایس پی اے زہارا بٹو کی ایران کے قائم مقام کونسل جنرل علی اصغر مغاری سے ملاقات ہوئی ہے۔ صدر ابراہیم رئیسی اور ان کے رفقا کی شہادت پر رنج و غم کا اظہار۔ زہارا بٹو نے کہا کہ مسلم امہ عظیم لیڈر سے محروم ہو گئیں۔ کرغزستان میں مقیم پاکستانی طلبہ کی وطن واپسی، بشکیک سے 2 پروازیں 300 سے زائد طلبہ کو لے کر لاہور پہنچیں۔ مجموعی طور پر 9 پروازوں کے ذریعے 1400 سے زائد طلبہ وطن واپس پہنچ چکے۔ ایئرپورٹ پر سول ایویشن حکام نے طلبہ کا استقبال کیا۔ بشکیک سے طلبہ کی واپسی کے لیے پی آئی اے کی خصوصی پرواز کا معاملہ، پروازیں وزارت خارجہ کے مرتب کردہ شیڈیول کے مطابق آپریٹ کی جا رہی ہیں۔ ترجمان پی آئی اے کے مطابق پی آئی اے کی گزشتہ روز 2 پروازیں آپریٹ ہوئیں، آج کے لیے 4 پروازیں شیڈیول۔ وومن جیلوں کے قیام کی منظوری، وزیر اعلیٰ مریم نواز نے جیل ریفارمز کا جامع پلان طلب کر لیا۔ وزیر اعلیٰ کی نئی جیلوں کو شہر سے باہر قائم کرنے کی ہدایت، بخشی خانے اور لاک اپ کی ریویمپنگ کا حکم۔ ریویمپنگ پروجیکٹ کی منظوری بھی دے دی گئی۔ تمام صوبائی محکموں میں ہر سطح کے تبادلوں پر پابندی عائد۔ ایڈیشنل آئی جی ٹریفک نے تبادلوں اور ٹریفک پولیس میں واپسی پر تاحکم ثانی پابندی عائد کر دی۔ صحت کی سہولت آپ کی دہلیز پر، فیلڈ ہاسپٹل طبی سہولیات کی فراہمی میں مصروف عمل۔ صوبائی وزیر صحت خواجہ عمران نذیر نے کہا، گزشتہ روز فیلڈ ہاسپٹل میں 4446 مریضوں کو طبی سہولیات فراہم کی گئیں، 470 مریضوں کے لیب ٹیسٹ کیے گئے۔ چلڈرن ہسپتال میں ڈاکٹرز اور لواحقین میں جھگڑے کا واقعہ، لڑائی میں پہل کس نے کی، ویڈیو منظر عام پر آ چکی۔ ڈاکٹرز کی جانب سے لڑائی کا آغاز کیا گیا، پہلے مارا پیٹا اور مقدمہ کرایا، پھر ڈاکٹرز احتجاج کے لیے سڑکوں پر بھی آ گئے۔ مریضوں کے لواحقین کو مارنے کی ویڈیو میں سب واضح۔ صدر وائی ڈی اے شعیب نیازی نے ڈاکٹرز پر لگائے الزامات مسترد کر دیے، کہا ڈاکٹرز پر تشدد بند کیا جائے۔ خواتین ڈاکٹرز کو ہراساں کیا گیا، ڈاکٹرز نے بچانے کی کوشش کی تو ان پر 3400 افراد نے دھاوا بول دیا۔ ڈاکٹرز تشدد کے بعد میڈیسن کروا کر ڈیوٹی پر آئے۔ اربوں کی ریویمپنگ، بنیادی سہولیات ہی دستیاب نہیں، جنرل ہسپتال ڈینٹل ڈپارٹمنٹ غیر فعال ہو چکا، انتظامیہ کی لاپرواہی، ہسپتال کی او پی ڈی مشینیں 2.5 سال سے خراب ہیں، ہزاروں مریض علاج سے محروم۔ وزیر تعلیم پنجاب کی ایجوکیشن ورلڈ فورم کی تعلیمی کانفرنس میں شرکت، رانا سکندر حیات نے فورم کو موجودہ حکومت کے تعلیمی اقدامات کے بارے میں آگاہ کیا، کہا ماہرین تعلیم کا باہم استفادہ ایک منفرد سرگرمی ہے۔ کانفرنس تعلیمی چیلنجز سے نمٹنے اور سماجی شراکت داری میں معاون ثابت ہوگی۔ صوبائی وزیر صنعت چودھری شافع حسین سے اسمال انڈسٹری اسٹیٹ گسرگودا کے وفد کی ملاقات، اسمال انڈسٹری اسٹیٹ میں روڈ اور صنعتی انفراسٹرکچر بہتر بنانے کا مطالبہ، صوبائی وزیر کے مسائل کے حل کی یقین دہانی، کہا انڈسٹریل اسٹیٹس کے حوالے سے نئی پالیسی لے کر آ رہے ہیں، انڈسٹریل اسٹیٹس کو 100% آبادکاری یقینی بنائیں گے۔ حکومت کا قربانی کے جانوروں کے سیل پوائنٹس پر فیس نہ لینے کا فیصلہ، جانور سیل پوائنٹس نو پروفٹ نو لاس کی بنیاد پر قائم کیے جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی عید پر زیرو ویسٹ یقینی بنانے کی ہدایت، عید سے 10 روز قبل اور 3 روز بعد تک میونسپل ملازمین کی چھٹیوں پر پابندی عائد۔ کوٹ لکھپت میں انٹرنل لائف چرچ کے زیر اہتمام تقریب، سپیریئر گروپ آف کالجز اینڈ یونیورسٹیز کے ڈائریکٹر اور انٹرنیشنل اسکول آف لا اینڈ بزنس کی چیئرپرسن پروفیسر ڈاکٹر عابدہ خالق کی خصوصی شرکت، چیئرمین انٹرنل لائف چرچ پاسٹر انور فضل اور مسز پاسٹر انور فضل کی طرف سے پروفیسر ڈاکٹر عابدہ خالق کو بہترین تعلیمی خدمات پر ایوارڈ سے بھی نوازا گیا۔
पंजाब हायर एजुकेशन कमीशन और सेंटर फॉर पीस एंड सेकुलर स्टडीज़ के इश्तराक से वाइस चांसलर सिविक एजुकेशन कॉन्फ्रेंस पंजाब की 30 यूनिवर्सिटीज़ के वाइस चांसलर्स की शिरकत। पंजाब और सिंध हायर एजुकेशन कमीशन के दरमियान आला तालीम के फ़रोग के लिए मुफाहमत की यादाश्त पर दस्तखत किए गए। चेयरमैन हायर एजुकेशन कमीशन पंजाब डॉक्टर शाहिद मुनीर ने कहा, सब अहद करें, तलबा को अच्छा शहरी बनाने में अपना किरदार अदा करेंगे। IG जेल खाना चात मियाँ फारूक नज़ीर का अहसन इक़दाम। जेलों में कैदियों के हुकूक के लिए VIP कल्चर ख़त्म करने का हुक्म। सेलिब्रिटीज़ के दौरों के लिए कैदियों की नकलो हरकत में रुकावट न डाली जाए। कैदियों को दौरों के दौरान मुतादिद घंटे बिठाए रखना गैर इंसानी अमल है। तमाम सुपरिटेंडेंट मुअज़्ज़िज़ीन की आमद से 15 मिनट पहले कैदियों की परेड करवाएं। ICC T20 वर्ल्ड कप पाकिस्तान क्रिकेट टीम के स्क्वाड का ऐलान आज मुतवक्के। सिलेक्शन कमेटी ने 15 रुकनी खिलाड़ियों के नाम फाइनल कर लिए। 3 ट्रैवलिंग रिजर्व खिलाड़ियों के नामों का ऐलान भी किया जाएगा। और खलीफा खुशी मोहम्मद मेमोरियल बैडमिंटन टूर्नामेंट। बैडमिंटन के पहले मैच में शुजात अली और मलिक नवीद कामयाब करार। दूसरे मैच में मुदस्सर रियाज मलिक और राना इरफान फाते रहे। तीसरे मैच में इमरान राठौर और मुजतबा चौधरी ने फतह समेटी।